बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं हूं अमशरी आरिफ हमीद भट्टी। नाज़रीन, हुकूमती कैंपों में, हुकूमती जमातों में खलबली मच गई है कि क्या वजह है कि बार बार अडयाला जेल के दरवाजे खुलते हैं और इमरान खान को ऑफर्स की जा रही है। अब हुकूमत भी शायद ये महसूस करने लग पड़ी है कि उनका बोझ उठाना खासा मुश्किल हो गया है, जिसकी वजह से खुद जो अहम हल्कों के नहायत करीब तरीन है मोहतरम फैसल वाडा साहब, उनका कहना है इमरान खान एक हकीकत है, उनका मैंडेट भी कबूल करना होगा। दूसरी तरफ कौमी हुकूमत की भी बातें चल रही हैं, क्योंकि मौजूदा हुकूमत ने हर जुल्म और सितम आजमा कर अपने आप के लिए अवाम में सिर्फ नफरत पैदा की, अपने आप में अवाम की हमदर्दी नहीं पैदा की। और इसके बरक्स अडयाला जेल में शख्स जिस पर बज़ाहिर मीडिया पर कवरेज पर पाबंदी है, उसकी तस्वीर से डरते हैं, उसकी आवाज से खौफजदा है, लेकिन पाकिस्तान मीडिया में कोई ऐसा टॉक शो नहीं, कोई ऐसा बुलेटिन नहीं, कोई सियासी गुफ्तगू हो या आईनी, कानूनी हो या मुल्की अफरा तफरी, इमरान खान से शुरू होकर इमरान खान पर ही खत्म हो जाते हैं। जिन्होंने इमरान खान पर बाइकाट किया, करवाया, वजीर इतलात जो गालबन उनका नाम आजकल है ताड़ड़ साहब, उनकी हर प्रेस कॉन्फ्रेंस भी ही इमरान खान पर तनकीद पे शुरू होती है कि इमरान खान इतने अहम हो चुके हैं कि आईनी बेंच हो, जो हुकूमती आईनी बेंच होता है, एक होता है सुप्रीम कोर्ट का बेंच, एक होता है जिसे आईनी बेंच, जिसे हुक्मरान की अक्सरियत लोगों ने जिस बेंच को तश्कील दिया हो, उसमें भी इमरान खान के केस के बगैर, लफ्ज के बगैर हर केस अधूरा है। अडयाला जेल में हो कोई समात तो इमरान खान, सुप्रीम कोर्ट में हो इमरान खान, पाकिस्तान तहरीक इंसाफ पीटीआई, हाई कोर्ट्स में हो पीटीआई, और जो मुल्क के अरबों खरबों रुपए खा गए, जिनके बारे में शहीद अरशद शरीफ ने मनी लॉन्ड्रिंग पर दर्जनों प्रोग्राम किए, जिनके मुलाजमों से 2.5 अरब रुपए निकले, वो वजीर आजम हाउस में बैठे बेबस नजर आते हैं। वो ऐसा लगता है बज़ाहिर वो वजीर आजम है, लेकिन उनकी चाबी किसी और के पास है। तमाम अहम बड़े ओहदों पर खुद मुस्लिम लीग नून के 2 वज़रा ने कहा ये तैनाती तो हमने की नहीं, हमें तो खुद मीडिया से पता चलता है कि नोटिफिकेशन हो गया है। तो ऐसी हुकूमत का क्या फायदा, ऐसी पांव का क्या फायदा कि अपने वजन पर आप चल ना सको। ना दूसरी तरफ हुकूमत के लिए मुश्किलात में इजाफा होता जा रहा है। गुज़श्ता रोज सुप्रीम कोर्ट में हुकूमती आईनी बेंच में अहम केसों की समाअत हुई। इसी आईनी बेंच को 26वीं गैर आईनी तरीके से जो तरमीम पास कराई गई, उसी के केस की समाअत हुई, जिसमें बज़ाहिर समाअत में रिमार्क्स तो बड़े खास दिए गए सिविलियन के फौजी अदालत के ट्रायल में और महसूस नशिस्तों पर, लेकिन गैर जानिबदार हल्के कह रहे हैं हुकूमत जो चाहेगी फैसला होगा, क्योंकि इसीलिए 26वीं आईनी तरमीम लाई गई कि नहायत अच्छी शोहरत के हामिल, कानून को समझने वाले, हर किस्म के दबाव को तर्क करने वाले, गरीब और अमीर के लिए एक जैसा फैसला करने वाले, ताकतवर और कमजोर को इंसाफ फराहम करने वाले मंसूर अली शाह का रास्ता रोका गया कि उन्हें चीफ जस्टिस जो सीनियरिटी में सबसे पहले नंबर पे थे। दूसरे नंबर जस्टिस मुनीब अख्तर, उनका रास्ता रोका गया, और तीसरे यहिया अफरीदी साहब को बनाया गया। और उसके बाद हुकूमत ने नंबर गेम में आईनी पैकेज बना दिया और उस शख्स को, मोहतरम को, मंसूर साहब को, जस्टिस को, एक मुझे नाम उनका याद नहीं है, काबिल एहतराम है वो, उन्हें आईनी अदालत का, हुकूमती आईनी अदालत का सरबराह मुकर्रर कर दिया, जिन्होंने लिखा था सुप्रीम कोर्ट का फैसला ना करा जाए। ये इमरान खान क्या शख्स है, ये क्या खौफ है इसका कि इसने जो अजल से अमल दुश्मन थी एक दूसरे की, पीपल्स पार्टी, नून लीग,
एम क्यों मुख्तलिफ इल्जामत में, किसी को दहशतगर्द कहते रहे, किसी को कातल कहते रहे, किसी को धरती का नसूर कहते रहे, किसी को पटड़ा घसीटे के, सब एक टोकरी में इकट्ठे हो गए। लेकिन अडयाला जेल से फैसले के मुंतजर हैं। इन्हें पता है कि इमरान खान ने जिस दिन कोई ऑफर कबूल कर ली तो इनकी छुट्टी, आधी छुट्टी में पूरी छुट्टी। नाज़रीन, ये 26वीं आईनी तरमीम पर मंसूर अली शाह 2 खत चीफ जस्टिस ऑफ पाकिस्तान या अफरीदी साहब को लिखे चुके हैं कि किसी भी आईनी फैसले पर करने से पहले 26वीं आईनी तरमीम पर फुल कोड बनाया जाए। अगर फुल कोड बनता है तो ये आईनी जो अदालत बनाई गई है हुकूमती नंबर गेम से ये ख़त्म हो जाएगी और चीफ जस्टिस बनेंगे। अब बज़ाहिर तो सिविलियन के फौजी अदालत के ट्रायल पर मुख्तलिफ रिमार्क्स दिए और सुप्रीम कोर्ट ने हुकूमती आईनी बेंच में कहा कि मिलिट्री कोर्ट को फैसला सुनाने की इजाज़त नहीं दे सकते। इसका मतलब ये होगा कि हमने मिलिट्री कोर्ट्स मान ली। और भाई सिंपल बात है, इस केस को इतना क्यों लुमका रहे हो? आइन और कानून ये कहता है कि सिविलियन के मिलिट्री कोर्ट में नहीं चल सकते। अगर मिलिट्री कोर्ट में फैसले करने हैं तो सुप्रीम कोर्ट का क्या फायदा, हाई कोर्ट्स का क्या फायदा, इंसादात दहशतगर्दी अदालतों का क्या फायदा, सेशन जज का क्या फायदा? आप अपने खिलाफ ही फैसला दोगे कि हमारी अदालतें इस काबिल नहीं है, लिहाजा मिलिट्री कोर्ट से फैसला कराते हैं। अब ये क्या फैसला आईनी करती है? बाद लोग तो कह रहे हैं हुकूमत की ख्वाहिश के मुताबिक जो बज़ाहिर आईनी अदालत बनी है, जिसे गैर आईनी तरीके से बनाया गया है, जिसे नंबर गेम से बुलाया है, जिसके 26वीं तरमीम पर इमरान खान ने 3 ही मुतालबे रखे हैं जब उन्हें ऑफर की गई। अलीमा खान ने खुद कहा कि उन्हें कहा गया था 15 दिसंबर तक आपको रिहा कर दिया जाएगा, आप खुदा के वास्ते डी चौक ना आए। तो उन्होंने कहा नहीं, पहले मेरे तमाम लीडर, रहनुमा, कारकुन रिहा किए जाए, जिनके बीवी, बच्चे, बहन, भाई, माँ, बाप, रिश्तेदार गिरफ्तार गई और जिनको गोलियां मारी गई, उनका 26 नवंबर के सानिया की सुप्रीम कोर्ट का सीनियर मोस्ट जज साहबान के बारे जुडिशल कमीशन बनाए किया जाए। अगर वो बनाते हैं तो सीनियर मोस्ट तो जस्टिस मंसूर अली शाह और मुनीब अख्तर है। तो फिर तो हुकूमत फंस गई। फिर तो गोलियां चलाने वालों को भी पता चल जाएगा, गोलियां मारने वालों को भी पता चल जाएगा, आर्डर देने वालों को भी पता चल जाएगा, और वो पुलिस अफसर भी शिकंजे में आ जाएंगे जिन्होंने हुकूमत के गैर आईनी, गैर कानूनी हकामात माने, जिन्होंने लोगों के घरों में औरतों, बुजुर्गों, बच्चों को उठाया, मारा पीटा, किसी की बेटी उठाई, किसी की बहन उठाई, किसी की इज्जत महफूज नहीं रही। पाकिस्तान के मीडिया ने तो आंखें बंद रखी, लेकिन अल जजीरा, BBC, दुनिया भर के मीडिया ने पाकिस्तान में फंडामेंटल राइट की वायलेशन पर आवाज उठाई, जो हुकूमत के लिए चकरा रही है। हुकूमत घबरा रही है, मान नहीं रही, खसियानी बिल्ली खंबा नोचे। परेशान है वज़रा कि हमारा इक़्तिदार किसी भी वक्त एक निक्की जई जो अडयाला जेल में बंद है इमरान खान, अगर वो बात मान लेता है तो ये हुकूमत तो गई धड़म तख्ता। यही नुकसान होता है कि जब आप अवामी मैंडेट की बजाय चोर दरवाज़ों से आए, तो जो चोर दरवाज़ों से भेजते हैं दरवाज़ा बंद कर देते हैं और बाहर से कुंडी लगा लेते हैं, तो आप दरवाज़ा ही नोक करते रहते हो, भाजी मैं वजीर तो मैं खोलो। उन्होंने कहना चल आप तो सीटा हार गया, फार्म 47 च तू कड़ा वजीर मैं बाहर आ। दूसरी तरफ नाजरीन, आजकल इमरान खान पर तो गोलियां चलाई गई तरीके इंसाफ पर 25 नवंबर को। अब मौलाना फजलुर रहमान बहुत ज्यादा सीख पा है, उन्होंने पेशावर बहुत बड़ा जलसा किया और मौलाना फजलुर रहमान साहब ने हुकूमत पर ताबड़तोड़ हमले किए, हुकूमत को नॉकआउट करके रख दिया। उन्होंने कहा कि हमें ताबड़तोड़ हमला करते हो, हमें धमकियां देना बंद कर दो, हम तुमसे डरते नहीं हैं, हुकूमत धोखेबाज है, हम आ रहे हैं इस्लामाबाद लॉन्ग मार्च करने, आपकी गोलियां खत्म हो जाएंगी लेकिन हमारे काफिले चलते रहेंगे। गो कि मुझे मोहतरम मौलाना फजलुर रहमान सबसे ज़्यादा उम्मीद नहीं है, क्योंकि 26वीं तरमीम पे एंड मौके पर इन्होंने डील कर ली। लेकिन मौलाना ने अपने जलसे में कहा 26वीं तरमीम में हमारे पास रोजाना आके मिन्नतें करते थे, गोडे पकड़ते थे, बिलावल साहब आते थे, हुकूमती वज़रा आते थे, सारे आते थे, लेकिन हमें धोखा दिया, हम इन्हें नहीं छोड़ेंगे।
ان کی گولیوں سے نہیں ہوتا. انہوں نے کہا ہمیں اسٹیبلشمنٹ سے نہ ڈراؤ. یہ مولانا فضل الرحمان صاحب کے لفظ ہے, ہمیں اسٹیبلشمنٹ سے نہ ڈراؤ. انہوں نے کہا ملک میں اس وقت جمہوری حکومت نہیں, اسٹیبلشمنٹ کی حکومت ہے اور میں اس کو نہیں مانتا. اگر میرے لوگوں پر گولیاں چلائی گئی تو نہیں چھوڑوں گا. ناظرین, مولانا فضل الرحمان صاحب نے واشگاف لفظوں میں حکومت کو آج للکارا ہے. انہوں نے کہا ہے کہ مولانا صاحب نے کہا کہ پی ٹی آئی نے ان کا جلسہ تھا. لیکن ناظرین حیرت والی بات بتاؤں کہ اس جبر کے موسم میں, اس فسادیت کے موسم میں, اس بربریت کے موسم میں, اس گرفتاری کے موسم میں, پشاور میں جہاں پی ٹی آئی کی حکومت ہے, مولانا فضل الرحمان نے جلسہ کیا, اسٹیبلشمنٹ اور حکومت کو للکارا. لیکن حیرت ہے, ایک بھی رکاوٹ نہیں کھڑی کی گئی, ایک بھی مقدمہ درج نہیں کیا گیا, ایک بھی لاٹھی نہیں چلائی گئی, ایک بھی جگہ شیلنگ نہیں ہوئی, کسی کو فائرنگ نہیں کی گئی, کسی کی گرفتاری نہیں ہوئی, کہیں گولی نہیں چلی. لیکن جب پی ٹی آئی جلسہ کرتی ہے پنجاب میں, اسلام آباد میں, سندھ میں, بلوچستان میں, تو رکاوٹوں کے انبار کھڑے ہو جاتے ہیں. پولیس اپنی ہی عوام کو فتح کرنے کے لیے ان پر حملہ کر دیتی ہے, شیلنگ کرتی ہے, آنسو گیس کرتی ہے, کنٹینر کھڑا کرتی ہے, رکاوٹ کھڑی کرتی ہے. یہ فرق ہے عمران خان کی سوچ اور عامر ضیاء الحق کی باقیات میں. عمران خان کے ادھر وزیر ہیں کے پی میں علی امین گنڈا پور, انہوں نے مولانا صاحب کے جلسے میں ایک بھی رکاوٹ کھڑی نہیں کی, ایک گرفتاری نہیں ہوئی, ایک مقدمہ درج نہیں ہوا, کہیں کسی کو نہیں روکا گیا. انہوں نے اپنا جلسہ کیا, ختم ہو گیا, اور انہوں نے کہا کہ ہم لانگ مارچ کریں گے. مولانا نے کہا کہ ہمیں گرفتاریوں مقدمہ سے نہ ڈرائیں, ہم نیب ادھر اسلام آباد لانگ مارچ کی طرف آ رہے ہیں. کیا عمران لانگ مارچ اس لیے کریں گے کہ گولی کیوں چلائی 26 کو, یہ رک جائے؟ عمران خان نے واشگاف لفظوں میں کہہ دیا. انہوں نے کہا کہ ہم نے جب تک مینڈیٹ واپس نہیں ہوتا, یاسمین راشد اور دیگر لوگ رہا نہیں ہوتے, چوری کا مینڈیٹ واپس نہیں ملتا اور 26ویں ترمیم واپس نہیں ہوتی, ہم سول نافرمانی شروع کریں گے. پرامن احتجاج جاری رہے گا. کے پی کے میں جمعہ شہداء منایا جا رہا ہے اور 15 تاریخ تک اگر حکومت نے مطالبات نہ کرے تو پھر ان کی بہن علیمہ خان نے کہا ہے کہ عمران نے کہا ہے کہ عمران خان نے صاف کہہ دیا گولیاں چلانے والوں کو معاف نہیں کریں گے. انہوں نے کہا مجھے آفر دینے کی بجائے 3 مطالبات مانے, گرفتار لوگوں کو رہا کیا جائے, بے گناہ لوگوں کو, مقدمات ختم کیے جائے, چوری کا مینڈیٹ واپس کیا جائے, 26ویں ترمیم واپس لی جائے, ملک کو آئین قانون کے مطابق چلایا جائے, شخصی آمریت کی بجائے جمہوریت کی فراوانی کے لیے کام کیا جائے. علیمہ خان کے مطابق عمران خان کی صحت بالکل ٹھیک ہے, وہ کتابیں مانگ رہے ہیں. انہوں نے کہا, عمران خان نے کہا اگر ہمارے مطالبات پورے نہ ہوئے تو ہم سول نافرمانی شروع کریں گے اور اوورسیز پاکستانی پیسہ بھیجنا بند کر دیں. اوورسیز پاکستانی شاید مکمل پیسہ بھیجنا بند نہ کرے, یہ میری رائے ہے, کیونکہ جو وہاں جاتا ہے اس کے ادھر پورا خاندان منتظر ہوتا ہے اور ان سے کئی خاندان چلتے ہیں. لیکن یہ عمران خان کا حق ہے. پیسے تو لوگ باہر بیرون ملک, اس ملک میں روزگار نہیں, جان محفوظ نہیں, عزت محفوظ نہیں, باہر جاتے ہیں ادھر لاتعداد لوگ, ان کے دیے ہوئے میں بھیجے گئے پیسے ریمیڈنس پاکستان کے امپورٹ کے بجٹ سے زیادہ ہے. اسے کم ہوتا نہیں کرتا, اس کے وقت آنے پر اس پر بھی روشنی ڈالیں گے. ناظرین, دوسری طرف محمود خان اچکزئی نے کہا کہ ہم اس چور حکومت سے مطالبہ کرتے ہیں کہ جن کے بچوں کو تم نے گولیاں ماری ان سے معافی مانگو. گولیاں برسانے سے ملک نہیں چلے گا, ورنہ پورے ملک میں ڈی چونک بنا دیں گے. ناظرین, دوسری طرف فوجی عدالتوں کے مقدمات کا فیصلہ سنانے کی اجازت دینے کی استدعا میں نے پہلے ہی کا مسترد کر دی گئی ہے, اور اجازت دینے کا مطلب یہ لفظ کہہ دیا ہے. دوسری طرف ناظرین, آج گزشتہ روز القادر ٹرسٹ اور توشہ خانہ 2 کا کیس تھا, جس میں بشرا بی بی کی عمران خان سے طویل ملاقات ہوئی.
بشرا بی بی نے انہوں نے 24 نومبر کے احتجاج پر خصوصاً جو 26 نومبر کو ہوا اس کے بارے میں تفصیلات سے انہیں آگاہ کیا۔ کہا جا رہا ہے کہ اس پر عمران خان اہم فیصلہ کریں گے، تاہم وہ یوم شہداء منانے کا کر رہے ہیں اور انہوں نے فی الحال اپنی جماعت کی تمام لیڈرشپ کو ہدایت کی ہے کہ شہید ہونے والوں کے ورثاء کی پوری مالی امداد کی جائے اور انہوں نے اس بات کا برہمی کا اظہار کیا ہے جب میں نے کہا تھا FIR درج کرائی جائے، اس پر سلمان اکرم راجہ، علی ظفر، بیرسٹر گوہر علی اور دیگر کی ایک کمیٹی بنا دی گئی ہے۔ بیرسٹر علی ظفر نے کہا کہ یہ کام بڑا حساس معاملہ ہے کیونکہ ہمارے لوگوں کو جگہ جگہ ظلم کیے گئے، زیادتیاں کی گئی، نہ صرف پہلے رکاوٹیں کھڑی کی گئی، ہمیں ادھر پہنچنے میں مشکلات کی گئی، بنیادی حقوق کو سلب کیا گیا، بلکہ گولیاں چلائی گئی، اندھیرا کر کے مارا گیا، لاشیں غائب کی گئی، ہسپتال پوسٹ مارٹم نہیں دے رہے۔ تو آئندہ چند روزوں میں عدالت سے رجوع کر لیا جائے گا، جو ہمارے لوگ شہید ہیں ان کے خلاف مقدمہ درج کرایا جائے اور اس میں ہم کامیاب ہوں گے۔ انہوں نے کہا کیونکہ حکومت نہ انسانی حقوق کی پرواہ کر رہی ہے، نہ آئین اور قانون کے مطابق چل رہی ہے، صرف جبر اور ظلم سے عوام کو پر فاتح ہونا چاہتی ہے، لیکن عوام نے غلامی سے انکار کر دیا ہے، اور جو قوم غلامی سے انکار کر کے آزادی کی جدوجہد کرتے ہیں فتح ان کا مقدر ہوتی ہے۔ نان کیسی بات ہے کہ ڈیالہ جیل میں شخص بند عمران خان، ہر فیصلہ اس کی طرف سے آتا ہے۔ احتجاج ہوگا تو پاکستان سمیت 26-27 ممالک میں احتجاج ہوتا ہے، وہ ہڑتال کا دیتا ہے تو یہ ہوتا ہے۔ اب تک 188 مقدمات اس پہ درج کر دیے گئے، لیکن نہ اس نے جدہ جانے کی حامی مانگی، نہ اس نے لندن جانے کی حامی، نہ انہوں نے آفر قبول کی، نہ انہوں نے رہائی کی آفر قبول کی۔ جب بھی کوئی جاتا ہے تو وہ پہلا مطالبہ رکھتے ہیں میرے بے گناہ رہنما پورے پاکستان میں جو خواتین، بزرگ، بچے، انہیں رہا کیا جائے۔ 26ویں ترمیم جس میں عدالتوں کا سلب کیا گیا، حقوق کا انہیں کمزور کیا گیا، اس 26ویں ترمیم کو واپس رہے اور چوری کا مینڈیٹ دیا جائے۔ ورنہ یہی اگر نواز شریف ہوتے تو جب نیب اور کولڈ جیل میں رات کے دروازے میں خفیہ ملاقاتیں ہوتی تھی تو ایک ہی بات ہوتی تھی، میں بیمار ہو گیا، میرے پلیٹلیٹس کٹ ہو گئے، سروس ہسپتال بھیج دیا گیا، ہائے میں بیمار ہو گیا، میں نے بچاؤ، اور اسے لندن بھیج دیا گیا۔ لیکن یہ عمران خان کیا ہے، نمبر مانگ رہا ہے، کتابیں پڑھنے کے لیے مانگ رہا ہے، اپنی ڈیل، اپنی رہائی کی بجائے اپنے جو ہزاروں کارکن ہیں، جھوٹے مقدمات ہیں، ہزاروں لاکھوں مقدمات ہیں یا ہزاروں ہیں، وہ ختم کرنے کی کوشش کر رہا ہے۔ اس کا مطلب ہے اگر ایک شخص نے یہ عہد کر لیا ہے کہ میں نے NRO نہیں لینا، اپنا حق لینا ہے، غلامی نہیں آزادی لینی ہے، ڈیل نہیں قانون کی حکمرانی چاہتا ہوں، تو عوام اس کے ساتھ چل پڑی ہے، تو یاد رکھ لیں یہ حکومت کی کشتی ڈگمگا رہی ہے، خچکولے ہیں، کچھ ٹائم ہے، مہینے لگ جائیں گے، لیکن انہیں جانا ہے اور پھر ان کا احتساب بھی ہوگا، ایک ایک ظلم کا حساب دینا ہوگا، ظلم رہے اور امن بھی ہو۔ تم ہی کہو کیا ممکن ہے یہ؟ ناظرین، دوسری طرف حکومت کی ظلم کی کرتے کرتے تھک گئی ہے، لیکن پاکستان کی عوام کو سلام، اوورچرز پاکستانیوں کو سلام کہ ان کے شناختی کارڈ اور پاسپورٹ کو بند ختم کرنے کی دھمکی دی گئی، لیکن نہ ان کے حوصلے پست ہوئے، نہ ان کا جذبہ کم ہوا۔ یہی جذبہ آپ کو آزادی کے سورج کی روشنی سے آپ کے چہرے کو روشن کرے گا۔ اللہ پاکستان کا حامی و ناصر ہو۔ پاکستان زندہ باد۔